हज़रत अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं, ए इब्न आदम, अल्लाह से इतना तो शर्मा जितना अपने दीनदार पड़ोसी से शर्माता है। जब कोई बंदा गुनाह करने के वक्त अपने घर के दरवाज़ों को बंद कर लेता है, पर्दे डाल लेता है और मखलूक से छिप जाता है और खलवत में खालिक की नाफरमानी करता है, तो अल्लाह ताला फरमाता है, ए इब्न आदम, तूने अपनी तरफ से देखने वालों में सबसे ज़्यादा मुझी को कमतर समझा है कि सबसे पर्दा करना ज़रूरी समझता है और मुझसे मखलूक के बराबर भी शर्म नहीं करता। दुनिया की मोहब्बत से खुदा को पहचानने वाली आँख अंधी रहती है। वो क्या ही बदनसीब इंसान है जिसके दिल में अल्लाह ताला ने जानदारों पर रहम करने की आदत पैदा नहीं की। शिकस्ता कब्रों पर गौर करो कि कैसे कैसे हसीनों की मिट्टी ख़राब हो रही है। जिस अमल में तुझे हलावत ना आए, समझ के वो अमल ही तूने नहीं किया। उस वक्त तक तेरा ईमान कामिल नहीं जब तक ज़मीन पर रहने वाले किसी एक शख्स का खौफ भी तेरे दिल में मौजूद है। वो रिस्क की फराखी जिस पर शुक्र ना हो और वो रिस्क की तंगी जिस पर सब्र ना हो फितना बन जाती है। तेरा कलाम बता देगा कि तेरे दिल में क्या है। दुनियादार दुनिया के पीछे दौड़ते हैं और दुनिया अल्लाह वालों के पीछे। मोमिन के लिए दुनिया मेहनत का और आखिरत राहत का घर है। बदगुमानी तमाम फ़ायदों को बंद कर देती है। खुदा के दुश्मनों को राज़ी करना अक्ल व दानिश से दूर है। अगर सब्र ना हो तो तंगदस्ती या बीमारी वगैरह एक आज़ाब है, और अगर सब्र हो तो करामत और इज्जत है। जिसने मखलूक से कुछ मांगा वो खालिक के दरवाजे से अंधा है। तेरी जवानी तुझको धोखा ना दे, ये अनकरीब तुझसे ले ली जाएगी। जिसका अंजाम मौत है उसके लिए कौन सी खुशी है। तू तकब्बुर से नहीं बल्कि तवाज़ो से बड़ा होगा। मौत को याद रखना नफ्स की तमाम बीमारियों की दवा है। ना महरम औरतों और लड़कों के पास बैठना और फिर यूं कहना कि मुझे उनकी तरफ मुतलक तवज्जो नहीं, झूठ है। अल्लाह तेरे दिल में क्यों दाखिल होगा जबकि तूने उसमें सैकड़ों ही मूर्तियां और बुत जमा कर रखे हैं। मकानों के बनाने में उम्र ख़त्म कर रहा है, बसेंगे दूसरे, हिसाब देगा तू। ए अमल करने वाले, इखलास पैदा कर, वरना ये तेरी कोशिशें फजूल हैं। अगर तूने अल्लाह भी बुलंद आवाज़ से कहा तो उसकी भी तुझसे बासपुर्स होगी कि इखलास से कहा है या रिया से। जब जिक्र दिल में जगह पकड़ जाता है तो बंदे का अल्लाह ताला को याद रखना दायमी बन जाता है, अगरचे ज़बान बंद रहे। आखिरत को दुनिया पर मुकद्दम कर, दोनों में फ़ायदा हासिल करेगा। और जब तूने दुनिया को आखिरत पर मुकद्दम किया तो फिर दोनों में नुकसान उठाएगा। जो शख्स अपने नफ्स का अच्छी तरह से मुअल्लिम नहीं हो सकता, दूसरों का किस तरह से होगा। मोमिन जिस कदर बूढ़ा होता है उसका ईमान ताकतवर होता है। हज़रत सुफियान सौरी रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं, मेरा जो अमल नेक जाहिर हो जाए मैं उस अमल को शुमार नहीं करता, क्योंकि जब लोग देख लें तो हमारे जैसों से इखलास नहीं हो सकता। तुम्हारे लिए बेहतरीन दौलत वो है जो तुम्हारे कब्ज़े में नहीं है, और कब्ज़े में आई हुई बेहतरीन वो है जो तुम्हारे हाथ से निकल गई है। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इखलास बंदे और रब के दरमियान एक राज है जिसे ना तो फरिश्ता जान सकता है कि लिख ले, और ना शैतान कि उसे ख़राब कर सके, और ना ख्वाहिश नफ्स कि उसे अपनी तरफ माइल कर सके।
حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، مومن کو گناہ یوں نظر آتے ہیں گویا ایک پہاڑ آہستہ آہستہ نیچے آ رہا ہے جو اسے پیس کر رکھ دے گا۔ نظر اس وقت تک پاک رہتی ہے جب تک جھکی رہے۔ دشمن سے ہمیشہ بچو، لیکن دوست سے اس وقت جب وہ تمہاری تعریف کرنے لگے۔ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو تمہارے ایسے اوصاف بیان کرے جو تم میں نہ ہو، وہ تمہارے ایسے عیب بھی بیان کرے گا جو تم میں نہیں۔ اگر تم اپنے نفس کو حق میں مشغول نہ کرو گے تو وہ تم کو باطل میں مشغول کر دے گا۔ سخاوت دنیا اور آخرت کے عیبوں کو ڈھانپ لیتی ہے۔ امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، صبر دو طرح کا ہوتا ہے، ایک صبر وہ ہے جو مشکل اور مصیبتوں کے اندر کیا جائے، دوسرا صبر ان چیزوں سے ہے جن سے ہمیں باز رہنے کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے۔ جو بدبختوں میں رہے گا نیکوں کی جماعت اور ان کے پیشواؤں سے بدگمان ہو جائے گا۔ جو برے لوگوں سے محبت رکھے گا وہ اپنی نفس کی برائی کے ماتحت ہوگا، اور اگر اس میں کچھ بھی بھلائی ہوگی تو وہ نیک لوگوں کے ساتھ صحبت پسند کرے گا۔ جس کے اندر نفاق نہیں وہ دنیا کی کسی چیز کو بھی اپنے دل میں جگہ نہیں دیتا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اپنی آرزوؤں کو دل میں مار ڈالو اور دلوں کو ان میں مرنے نہ دو۔ جو ہنستے ہوئے گناہ کرتا ہے وہ روتے ہوئے جہنم میں جائے گا۔ جب تجھے چپ رہنے کی خواہش ہو اس وقت بول، اور جب تجھے گفتگو کرنے کی خواہش ہو اس وقت چپ رہ۔ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی اطاعت کا حکم دو اور اس کی نافرمانی سے روکو۔ مسجد میں منافقوں کی حالت وہی ہوتی ہے جیسی چڑیوں کی پنجرے میں، کہ دروازہ کھلتے ہی اڑ جاتی ہیں۔ زیادہ مت ہنسو، زیادہ ہنسنا بیوقوفی کی علامت ہے۔ جس بات سے تم دوسروں کو روک رہے ہو اسے خود بھی نہ کرو۔ جو شخص اس لیے مظلوم کے ساتھ چلتا ہے کہ اسے اس کا حق دلوائے، اسے اللہ تعالیٰ اس دن ثابت قدم رکھے گا کہ جس دن قدم پھسلیں گے۔ صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے نیک اعمال کی لگن رکھو۔ جب رضائے الہی کے لیے کوئی کلام کرو تو اسے بہتر انداز میں کرو۔ اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں لوگوں کی نافرمانی ہو جائے تو کوئی بات نہیں، لیکن لوگوں کی اطاعت میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہ ہونے پائے۔ جس شخص نے تجھے رازدار بنایا اس کا راز افشا نہ کرو۔ چونکہ جاہل کو اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ وہ عالم ہے، اس لیے وہ کسی کی بات نہیں مانتا۔ جس طرح بصارت کی ایک حد ہوتی ہے، اسی طرح عقل کی بھی ایک حد ہوتی ہے جہاں وہ ٹھہر جاتی ہے۔ میں نے کسی شخص کی عزت اگر اس کی حیثیت سے زیادہ کی تو اتنی ہی میری عزت اس کی نظر میں کم ہو گئی۔ اپنے کانوں کو فحش کلام سننے سے بچاؤ جیسے زبان کو فحش سے بچاتے ہو، اس لیے کہ سننے والا بھی کہنے والے کا شریک جرم ہے۔ اگر چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہارا دل روشن فرما دے تو غیر ضروری گفتگو سے بچو، گناہوں سے دور رہو، اور کوئی نہ کوئی ایسا نیک عمل ضرور کیا کرو جس کا علم خدا کے علاوہ کسی کو نہ ہو۔ تم ہر ایک کو خوش نہیں کر سکتے، لہذا ہر کام میں خلوص سب سے آگے رکھو۔ ایمان تین چیزوں سے مکمل ہوتا ہے، نیک کام کرنا اور ان کا حکم دینا، برے کاموں سے پرہیز کرنا اور دوسروں کو ان سے باز رکھنے کی کوشش کرنا، اللہ تعالیٰ کی حدود کا خیال رکھنا۔ سب سے زیادہ جاہل وہ ہے جو گناہ سے باخبر ہوتے ہوئے بھی گناہ کا مرتکب ہوتا ہے۔ جب کام زیادہ ہو تو سب سے پہلے اس کام کو ہاتھ میں لو
जो सबसे ज़्यादा अहम हैं।